खुशामदीद एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है न्यूज वन से बराह रास्त बरकत रमजान नशरियात के साथ, जो इफ्तार के बाबरकत लम्हात में आप मुलाहिजा कर रहे हैं। मुमकिना आखिरी प्रोग्राम हो सकता है और आज चांद नजर आने या ना आने का फैसला होगा। कल ईद होगी या नहीं होगी इसका फैसला होगा। और देखा जाए तो आखिरी चंद दिनों में काफी ज्यादा मुश्किलात आई हैं हम पर, और कोरोना के केसेस भी बढ़े, और जिस तरह मार्केट्स को खुलने की इजाजत दी गई और इसका एसओपी का ख्याल नहीं रखा गया, जिसकी वजह से केसेस में भी इजाफा हो रहा है। बाकी महंगाई का मामला तो आपके सामने ही है, बेरोजगारी का मामला भी आपके सामने ही है, और काफी जो है वो शिकायत मिल रही है या बुरी खबरें मिल रही है इस हवाले से कि मुख्तलिफ फैक्ट्रीज ने जो है वो सैलरीज नहीं दी या अपने एम्प्लॉयज को निकाल दिया। ये भी सूरत हाल आ रही थी कि इसमें कल का हादसा भी हो गया, तो ये एक और मुश्किल सूरत हाल है। मैंने आपकी खिदमत में एक मरतबा इशारतन अर्ज किया था कि ईद के बाद के क्या हालात होंगे, इस पर जरा गौर करना चाहिए। और नजर यही आता है कि ईद के बाद काफी चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। एक तरफ मूडीज हमारी रेटिंग के मामले पे या उसको नीचे करने के मामले पे सोच रहा है, हमारे एक्सपोर्ट्स कम हो गई, हमारी जो है वो बजट के खसारे के मामला चल रहे हैं, बजट भी आना है एक, उसमें भी पता नहीं क्या कुछ आएगा। फिर ये कि लोगों की मुश्किलात बिजली के बिलों के हवाले से, स्कूल की फीसों के हवाले से, मकान और दुकानों के किरायों के हवाले से जो है वो काफ़ी मुश्किलात का शिकार है। स्कूल की जो स्कूल इंडस्ट्री जो है वो काफ़ी मुश्किल में है, चूँकि जिनकी अपनी जगह नहीं है उनको नोटिस आ रहे हैं कि आप किराया नहीं दे सकें 4 महीने का, तो आप स्कूल खाली कर दें, जगह खाली कर दें। बिल्कुल इसी तरह से असातिज़ा को तनख्वाहें नहीं मिली, वो भी परेशान है। वालिदैन फीसेस नहीं दे पा रहे, उसके भी काफ़ी मुश्किल सूरत हाल का सामना है। साथ ही रमज़ान के बाद कारोबार की क्या हालत होगी किसी को कुछ नहीं पता। 70% हमारे एक्सपोर्ट के ऑर्डर्स कैंसिल हो चुके हैं, और मार्केट जो इस वक्त छोटे ताजिर हैं उन्होंने तो काफ़ी हद तक आखिरी 10-12 दिनों में अपनी मेहनत से और लोगों की तवज्जो से रिकवरी करने की कोशिश की है, लेकिन ये कि ईद के बाद उनके कारोबार का क्या आलम होगा कुछ नहीं पता, क्योंकि शादियों का सीज़न इस मरतबा वैसा नहीं होगा जैसे पहले था। फिर लॉकडाउन की क्या पोजीशन रहेगी, क्या इसी तरह 5 बजे के बाद हम घरों में मुक़य्यद रहेंगे। और जिस तेज़ी से माह रमज़ान में केसेस बढ़े हैं, यकीनन ये एक तशवीश की बात है कि अगर ये तसलसल बाकी रहा तो ईद के बाद जो है ये फिगर्स कहाँ तक पहुँचेंगे। आज भी मेरे ख्याल में सिर्फ सिंध में 14 अफराद जाँ बहक हुए हैं कोरोना से, तो रोज़ के 1000 के करीब केसेस बहुत ही आसानी के साथ रिपोर्ट हो रहे हैं नए, क्योंकि अब हमारे यहाँ जो है वो कोरोना के टेस्ट हो रहे हैं, और जितने ज़्यादा टेस्ट हो रहे हैं उतने ज़्यादा जो है वो चांसेस हैं कि केसेस बढ़ेंगे। तो आज हम जब यहाँ पर बैठे हैं तो ईद की वो खुशी यकीनन नहीं है जो हर साल होती है, लेकिन शरई एतबार से ईद के दिन या ईद की खुशी मनानी चाहिए। और चूंकि ये अल्लाह का इनाम है रोज़ादारों के लिए, बिलखुसूस के पूरा महीना आपने रोज़ा रखा, भूख और प्यास के साथ अल्लाह को राज़ी किया और अल्लाह की रज़ा के लिए तकवा को इख्तियार किया, तो रब का इनाम है, इस इनाम को हासिल करना चाहिए। ऐसा भी क्या है कि अगर हालात इस तरह के हैं तो हम अपने बच्चों के साथ खुशियाँ ना मनाएं, ईद के दिन खुशियाँ ना मनाएं, लोगों से मेल जोल ना करें, रिश्तेदारों से मेल जोल ना करें। तो ये सब कुछ होना है और होना चाहिए। और कल ईद की नमाज भी, अगर ईद का चांद नज़र आता है तो ईद की नमाज भी इंशाल्लाह पढ़ेंगे, और उसी तरह से सेलिब्रेट करें इन्हीं जज्बात के साथ जो हर साल होते हैं। मैं अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद रखता हूँ कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क के हाल पे ज़रूर रहम फरमाएगा, और रोज़ा रसूल के दरवाजे भी खुलेंगे, मस्जिदुल हराम के दरवाजे भी खुलेंगे। गो के हम उम्मीद कर रहे थे और हमारी ख्वाहिश थी कि इसी महीने में मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी के दरवाजे खुल जाएं। जो नहीं खुल सके इसमें अल्लाह की कोई बेहतरी होगी, लेकिन हमें तौबा व इस्तिग़फ़ार का तसलसल जो है वो बरकरार रखना चाहिए कि अल्लाह ताला एक दिन ज़रूर हमारे हाल पर रहम फरमाएगा। आज हम अल्लामा मुज़फ़्फ़र शाह साहब जब आएंगे तो मस्जिद के तक़द्दुस पे भी बात करेंगे और ईद उल फितर पे भी बात करेंगे। हमारे शेफ मेराज आएंगे तो चिकन फिंगर वो बनाएंगे, जो रोज़ाना एक रेसिपी बनाएंगे, और साथ ही जो है मुनाजात तो दुआ भी होगी। हकीम शाह नज़ीर भी हमारे साथ होंगे जो एहतियात बताएंगे सेहत के हवाले से। कल जो सानिया हुआ कराची में PIA का, इससे मुतालिक हमारे बहुत ही सीनियर सहाफ़ी हैं, हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त हैं, न्यूज़ वन से वाबस्ता हैं, और यकीनन सहाफ़त
जो कराची मुसाफत के शोबे से वाबस्ता हैं, उन सब के रहनुमाओं में से एक रहनुमा है मेरे भाई मोहतरम इम्तियाज फारान साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं इम्तियाज भाई, खैरियत से? बहुत अल्लाह का एहसान करम मालिक। इम्तियाज भाई, क्या सूरत हाल है अब वहां पर जहां PIA का जहाज कल बदकिस्मती से जो है वो क्रैश हो गया था उस जगह पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, वहां पर तो सुबह से ही सोगवार वाली सूरत हाल है और बिल्कुल सन्नाटा है। वो वहां से हम सुबह से वहां मौजूद हैं, हमारे टीम भी मौजूद है और गवर्नर सिंध ने भी विजिट किया था, अरशद मलिक साहब ने भी तकरीबन 1.5 से 2 घंटे पहले। अच्छा। तो बाकी कॉर्डन ऑफ किया हुआ है क्योंकि मलबे को हटाने का काम जारी है अभी भी। अच्छा। रात को भी जारी था, अभी भी वो कंटिन्यू है। बस इलाके में कॉर्डन ऑफ किया हुआ है, किसी को आने जाने की इजाजत नहीं है इस वक्त। तो सूरत हाल ये है। अच्छा। और बात जी। अच्छा, 93 मुसाफिर थे और मेरे ख्याल में 8 अमले के लोग थे, ऐसे ही है या सब मिलाकर 93 थे? नहीं, वो जो पहली जो लिस्ट के मुताबिक 99 मुसाफिर थे। ठीक है। और 8 जो है अमले के अफराद थे, 107। अच्छा। और उसमें से 3 जो है सर्वाइवल हैं, जिसमें पंजाब बैंक के सदर हैं, जुबैर हैं और एक तायरा है, खातून है वो। अब वो CMH ले जाया गया था। 3 हमें जो रात तक, फिर अभी भी हमने जो इसमें कर रहे हैं काम, तो 3 सर्वाइवल हैं और बाकी जो है सब शहीद हो चुके। अच्छा, अब जो 104 लोग हैं जो शहीद हो चुके हैं, इन सबकी डेड बॉडी रिकवर होकर पहचान हो गई सबकी? नहीं, इसमें अब तक जो इतलात है उसके मुताबिक जो हमें मुख्तलिफ हॉस्पिटल से पता लगा है, उसमें ये है कि 15 के करीब है जो आइडेंटिफाई हो गए बॉडी। रात को 3 हुई थी। अच्छा। 1 मेल थे, 2 फीमेल, और आज तक जो है अभी तक 15 जो है वो आइडेंटिफाई इस तरह से हुए कि देखकर पहचान लिया गया उन्हें। बाकी बॉडीज जो है बुरी तरह झुलती भी हैं, तो उनके टेस्ट सैंपल लेकर, ब्लड के सैंपल लेकर, वो बॉडीज ED सेंटर में ज्यादा तादाद ED सेंटर में है। अच्छा। और फिर ये जो हॉस्पिटल्स के सर्द खाने हैं, छिपा है यहाँ पर, लेकिन एक बड़ी तादाद जो है वो बॉडीज की ED सर्द खाने में रखवा दी गई है, ताकि अब अरशद मलिक साहब ने भी क्या है, होटल एक खाली कराया गया है, एयरपोर्ट होटल जिसको हम कहते हैं। जी। और वहां पर अरेंजमेंट की गई है रिश्तेदारों के लिए जो अदर देन सिटी है, दूसरे शहर से आएंगे, उन्हें वहां स्टे दिया जाएगा, उनके ब्लड टेस्ट किए जाएंगे और DNA के बाद उनकी बॉडीज को हवाले किया जाएगा कि ये बॉडी आपकी है, क्योंकि वो शनाख्त मुमकिन नहीं है। जो सब खाने मुंतकिल की गई है उनकी शनाख्त मुमकिन नहीं है, वो DNA से ही शनाख्त होता है। अच्छा इम्तियाज भाई, ये बताएं कि अब ये 104 बॉडीज, नंबर्स पूरे आ गए बॉडीज के? क्योंकि पता ही चल रहा है कि इसमें भी कुछ कम है, मलबे से निकलने के चांसेस है। नहीं, देखिए, मलबे में हम पहले ये समझ रहे थे, कल जब हम फील्ड में थे, हॉस्पिटल जा रहे थे, बच्चे आए, जख्मी आए और कई एक जख्मी आए, तो अब उसमें मिक्सिंग हो गई थी। अच्छा। अब हम समझ रहे थे कि ये बॉडी जो इंजर्ड है, ये अगर उसके हैं, जहाज के हैं, तो ये सर्वाइवल है। अब वो हम डिफाइन नहीं करता, लेकिन रात को लेट ये बिल्कुल क्लियर हो गया कि नहीं। और ये जो बच्चे आए थे हॉस्पिटल में और ये जो जख्मी थे, ये इलाके की आबादी के थे। फिर लेट नाइट डिप्टी कमिश्नर ने इसको क्लियर किया कि जो आबादी है वहां पर कोई कैजुअलिटी नहीं हुई है आबादी अभी तक, यानी जो उन्होंने। अच्छा। और रात को देर में बहुत जाके उन्होंने क्लियर किया और मलबे का भी काम जारी है। वहां पे अभी तक कोई इस तरह की बॉडी के खिलाफ नहीं आई है। यानी ये तो अल्लाह का करम हो गया कि इतना बड़ा जहाज आबादी पे गिरा और आबादी में से अल्लाह ताला ने ऐसा करम किया कि कोई शहीद नहीं हुआ। बिल्कुल ऐसी ये बात है। और दूसरा, आपका प्रोग्राम माशाल्लाह एक मजहबी प्रोग्राम भी है और आप और हम मिलके अपनी न्यूज वन की टीम की तरफ से लोगों से भी बात करनी है कि कल बहुत सारी, शब्बीर भाई, बहुत सारी अगेन हमें नेग्लिजेंस नजर आई। हाँ। लोग रेस्क्यू का काम नहीं करने देते, बीच में कूद कर आते हैं, मोबाइल से फुटेज बनाना शुरू कर देते हैं, ड्रग्स लगाते हैं, मना किया जाए तो वो करते हैं। और फिर दूसरा, जो हमारी रफाई इदारे हैं, एम्बुलेंस सर्विस है, उनके ड्राइवर्स की भी ट्रेनिंग नहीं है। वो इस तरह बताते हैं कि दूसरी जमात के या दूसरे जो रिफाई तंजीम है उसकी कोई एम्बुलेंस ना आके खड़ी हो जाए। इस चक्कर में रोड ब्लॉक हो जाता है, सारी चीजें होती हैं। 30-40 हजार लोग अब शहर के वहां पहुंच जाते हैं एक साथ। अब बहुत। और दूसरी बड़ी एक अहम बात है जो एक अरसे दराज से चल रही है, 15-18 साल से तो मैं मुसलसल कवर कर रहा हूँ और हमने कई मरतबा पैकेजिंग बनवाए कि एयरपोर्ट के अराउंड में, शादी हॉल में हाई राइज बिल्डिंग बना दी गई है। ये भी देखें, जो बदकिस्मत तैयारा है
ये शायद इसने अल्लाह तवक्कुल डाल दिया था उसमें, जो उसकी लास्ट मीटिंग हुई है कि वी लॉस्ट इंजन, और बड़ा उसने दुखी अंदाज में कहा था पायलट ने, उसने इसको डाल दिया था कि रगड़ते हुए लास्ट मोमेंट में, क्योंकि फ्यूल उसका एग्जाम हो गया था, बहुत सारा यूज हो गया था उसमें। अच्छा। और तो उसका ये था कि किसी तरह रनवे तक पहुंच जाए, तो वहां पे चूंकि इमरजेंसी लैंडिंग के लिए दोनों रनवे खाली करा दिए गए थे कि अगर ये उतरते हुए तो व्हील उसका नहीं खुला था, अगर ये टेल नहीं टकराती, देखिए एजम्पशन है, हम अल्लाह से यही बात करते हैं कि अगर ये टेल उस बिल्डिंग, ऊंची वाली बिल्डिंग से नहीं टकराती तो मे बी कि वो रनवे तक पहुंच जाता, जो उसकी एक कैलकुलेशन थी। तो ये हाई राइज बिल्डिंग भी जो है किसने इजाजत दी है? जिस तरह हम पीआईए की नेग्लिजेंस के ऊपर तो बहुत बात कर रहे हैं, और हमें करनी चाहिए कि बहुत गलत हुआ, उसकी सही से उसकी चेकिंग होनी चाहिए थी अपने, खैर वो तो तहकीकात के बाद सामने, लेकिन ये चीजें भी हैं कि एयरपोर्ट के जस्ट नियर इस तरह के मामलात हैं कि आप हाइट के ऊपर भी देख लें, और ये सर्दियों में ये होता है कि विंड अगेंस्ट, यानी कि फिर ये जो कराची पोर्ट ट्रस्ट है यहाँ के तरफ से लैंडिंग और टेक ऑफ होता है। अच्छा। यानी अगेंस्ट टू विंड। और यहाँ पर भी आप रास्ते में देखें कि कई जगह पर आप देखें कि हाई राइज बिल्डिंग बनी हुई है, या तो एयरपोर्ट शिफ्ट अब लाजमी हो गया है कि यहाँ से शिफ्ट किया जाए, नहीं तो ये हाई राइज जो है इनके लिए कहीं ना कहीं कोई ना कोई स्टे होना चाहिए, और आने वाले हैं उनमें इंतहाई सख्ती से पाबंदी होनी चाहिए। बहुत रिस्की लैंडिंग और ये टेक ऑफ वाला मामला हो गया। सही। अच्छा, ये बताएं कि ये जो आखिरी गुफ्तगू का आपने तस्करा किया, उसके मुतालिक क्या कहा जा रहा है कि पायलट ने क्या सिचुएशन बताई थी अपनी? देखिए, इसमें बड़ी डिटेल सामने आई है, बहुत डिटेल सामने आई है। अच्छा। इसमें हमने जो एक्सपर्ट्स हैं, ये जो हवाबाजी एक्सपर्ट है, उनसे भी रात बात हुई, आज सुबह भी हम सुबह से लगे हुए हैं जी। ये पहले लैंड किया इसने, और अच्छा। उसकी तस्दीक की एक सर्वाइवल ने। अच्छा। पहले लैंड किया, उसके व्हील नहीं खुले थे, आग निकली, चिंगारी हुई, तो बकौल अरशद मलिक साहब के जो चेयरमैन है कि पायलट ने फैसला किया कि वो अगेन राउंड एक लेगा, और उसने एकदम टेक ऑफ पोजीशन में आ गया राउंड लेने के लिए। इस दौरान में होता ही है कि गैर लैंडिंग की जो इंजीनियर्स मौजूद होते हैं जहाज में, वो फिर उसके लिए कोशिश करते हैं, उसको कहा वो कामयाब नहीं हो सकती। और फिर जब उससे वापस फाइनल जब ये गुफ्तगू हो रही है, तो वो उसको एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने कहा, ऑपरेटर जो था उसने कहा ठीक है, हमने ये बिल्कुल खा लिए, क्योंकि इमरजेंसी लैंडिंग में ये होता है कि किसी तरफ भी जहाज जा सकता है, तो उसको दोनों रनवे खाली होते हैं, कच्चे बीच में जमीन खाली। उन्होंने ओके किया, उसने फिर उस दौरान में ये तकरीर के बाद बताई कि हम लॉस कर चुके हैं इंजन। अब इसके बारे में एक्सपर्ट ये कहते हैं जो नीचे डाउन हुआ है, जो पहली लैंडिंग हुई है उसके अंदर ये इंजन डैमेज होने के इम्कान है। दूसरी बात ये आ रही है कि होल था परिंदों का, और वो इमीडिएट वो उस इंजन में चला गया, और दोनों बदकिस्मती थे, क्योंकि दोनों इंजन कभी भी फेल नहीं होते एक्सपर्ट्स के मुताबिक। एक और वाकया है 18-20 साल के दरमियान, कोई एक और वाकया है दुनिया में। अच्छा। जो दोनों इंजन एक साथ फेल हुए हों, और दूसरा वाकया ये आया है कि दोनों में एक ये आ रहा है कि जी बर्ड्स जो थे उनका अटैक हुआ या अंदर आ गए इंजन के, और इंजन ने काम करना छोड़ दिया, उसने मैनुअल छोड़ दिया कि अल्लाह तवक्कुल लैंडिंग हो जाए, लेकिन उसकी टेल टकराई है। और ये दो सर्वाइवल भी वो हैं जो जहां से जहाज ब्लास्ट हुआ है, टूटा है, और वहां से इनकी जो ये बाहर निकलने में या गिरने में ये कामयाब हो गए। अच्छा, अब वहां पे जो मकानात टूटे हैं इम्तियाज भाई, उनकी क्या सूरत हाल है? कितने मकानात हैं? देखिए, तकरीबन 2 या 3 तीसरा मकान भी ऐसे ही है कि जो बिल्कुल है। 3 से 4 मकान आप ये कहें कि 2 तो बिल्कुल खत्म हो गए जहाँ पे इसका ये ब्लास्ट हुआ है, ठीक है, और 3 से 4 हैं जो बिल्कुल यानी जो बिल्कुल ही तबाह हो। अच्छा। और अगर वैसे हम देखेंगे तो 8 से 9 मकानात हैं जिन्हें जुज़वी या कुल्ली कम से कम नुकसान पहुंचा है। बाकी जो इधर बाकी के जो है वो तो कोई इस तरह से अल्लाह ने बहुत मेहरबानी की कि कोई इस तरह का मामला नहीं हो सकता। बहुत शुक्रिया इम्तियाज भाई, आपने वक्त दिया, वक्त इनायत फरमाए। अल्लाह ताला आप और आप जैसे सहाफियों की भी हिफाजत फरमाए। चलते हैं ब्रेक की जानिब, ब्रेक के बाद होती है आपसे दोबारा मुलाकात। खुश आमदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आप देख रहे हैं बरकत रमजान की नशरियात न्यूज 1 से बराह रास्त। कोशिश कर रहे हैं हम कि हमें कुछ और हमारे दोस्त मिल जाएं जो ग्राउंड पे मौजूद हो, जहां पर इस वक्त मलबा उठाने का काम जारी है। और जैसे कि हमारे भाई इम्तियाज फारान ने बताया कि पूरा कॉर्डन करती है उस इलाके को। कल तो काफी रश था, और हमारे यहाँ ये बड़ी बदकिस्मती है कि कोई भी हादसा होता है
تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ اپنے گھروں سے نکل کے جائے حادثہ پہ پہنچتے ایک دوسرے کو فون کر کے کہ تم بھی پہنچو تم بھی پہنچو تم بھی پہنچو. اور کل مجھے تو پتا چلا جب ہم یہاں پر تھے اسٹوڈیو میں کہ پورے کراچی کے نوجوان جو ہے نا وہ موٹر سائیکلوں میں وہاں پہنچ رہے ہیں. بھائی آپ سوچیں کہ اگر ہم 10-20 ہزار کی تعداد میں وہاں پہنچ جائیں گے تو رفاہی ادارے فلاحی ادارے کام کیسے کریں گے؟ اچھا فلاحی اداروں کا بھی مسئلہ یہ کہ وہ بھی بیچارے زیادہ تعداد میں پہنچ جاتے ہیں. پھر کمپٹیشن کا معاملہ چونکہ ہر جگہ پر ہے تو وہاں پہ ان کے بھی اندر ایک سسٹم بنا ہوا ہے کہ پہلے میں خدمت خلق کر لوں. گو کہ جذبہ اچھا ہی ہے لیکن نظام کو ایسا رکھنا چاہیے کہ زیادہ مشکل پیش نہ آئے. اس کے علاوہ جو ہے جب لوگ زیادہ پہنچ جاتے ہیں تو انہوں نے کوئی کام نہیں کرنا ہوتا. لوگ وہاں پہنچ کر کوئی کام نہیں کرتے, ان کا ایک ہی کام ہے آپس میں تبصرے کرنا اور دوستوں کو بتانا کہ میں یہاں پر موجود ہوں اور یہاں پہ یہ صورتحال ہے, اور ویڈیوز بنانا اور ویڈیوز بنا کر کوشش کرنا کہ اپنے اپنے واٹس ایپ گروپوں میں اور ادھر ادھر فیس بک پر پہلے میری فوٹیج چلی جائے. تو سوچا کریں کہ یہ مذاق نہیں ہے, یہ کوئی ایونٹ نہیں ہے خوشی کا, یہ غم کی کیفیت ہے. جب اداروں کو آپ کام نہیں کرنے دیں گے تو باقی چیزوں میں بھی خلل آئے گا. تو گزارش آپ سب سے یہی ہے کہ ہمیں اپنے اس رویے کو ٹھیک کرنا چاہیے. دوسرا, جیسے کہ بتایا گیا کہ 107 لوگ تھے جہاز میں اور 3 جو ہے وہ اللہ کے فضل و کرم سے بچ گئے ہیں. 104 جو ہے وہ شہید ہو چکے ہیں اور ان 104 جو شہید ہوئے ہیں ان کی ڈیڈ باڈیز ریکور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, جس میں سے 15 کی شناخت ہو گئی ہے اور باقی کی شناخت نہیں ہوئی اور ان کے اہل خانہ کو ایئرپورٹ کے قریب ایک ہوٹل میں رکوایا جا رہا ہے اور شناخت کر کے یعنی کہ بلڈ ٹیسٹ سے یا ڈی این اے ٹیسٹ جو بھی نظام ہے اس کے تحت جو ہے وہ ان کو جو ہے شناخت کیا جائے گا اور ڈیڈ باڈیز حوالے کی جائیں گی. تو امید یہی ہے کہ عید کے دنوں میں یہ تدفین کے سلسلے زیادہ ہوں گے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہم سب کو جو ہے وہ عید کی خوشیاں عطا فرمائے, اور جن کو عید کے دنوں میں ایسے غم مل جاتے ہیں اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو صبر جمیل بھی عطا فرمائے. ہم بھی اس غم میں برابر کر شریک ہیں. عید پہلے کی طرح یقیناً نہیں ہے لیکن بہرحال چونکہ خوشی کا تہوار ہوتا ہے عید, تو اس میں خوشی کا عنصر تو نمایاں ہوتا ہے, لیکن دل جو ہے اس مرتبہ بہت مطمئن نہیں ہے عید کے حوالے سے. اتنی ساری بری خبریں اور برے حالات و معاملات ہیں. لیکن یہ آزمائش ہے, قوم پر آزمائش آتی ہے, امتحان آتے ہیں, اس سے نکلنا ہے اور اس سے نبرد آزما ہونا ہے, اس کا مقابلہ کرنا ہے. اور جب ہم کامیابی سے نکل جائیں گے اس سے تو پھر ایک نئی قوم بن کے ہم ابھر سکتے ہیں. پاکستان کی قوم میں یہ خاصیت ہے کہ وہ آزمائش اور امتحانات میں سرخرو ہو کے نکلتی ہے. طاقت ہے اس قوم میں, کیپیسٹی ہے کہ وہ نکل سکے. اچھے رہنما, اچھے لیڈرز اگر مہیا ہو جائیں تو نکل سکتی ہے یہ. اور ہمیشہ جو ہے وہ ریزسٹنس پاور جو ہے وہ شو کیا ہے ہماری قوم نے. تو ہم آپ سب سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ توبہ و استغفار کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے. ملک آفتوں میں گھیرا ہوا ہے, مسلم امہ آفتوں میں گھری ہوئی ہے اور آگے چیلنجز کا مزید سامنا کرنا پڑے گا, تو ہمیں ان چیلنجز کا مقابلہ کرنا ہے. صبر, تحمل, برداشت, عزم اور استقلال, یہ ایک بہت بڑی دولت ہے, بہت بڑی طاقت ہے. اور ہمارے اسلاف کے واقعات سے پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے صبر کے ساتھ, تحمل کے ساتھ, عزم کے ساتھ, استقلال کے ساتھ اور برداشت کے ساتھ حالات کا مقابلہ کیا. اور جب مقابلہ کیا تو اس کا فائدہ یہ ہوا کہ ایک تاریخ رقم ہوئی اور ہمارے حصے کے کا کام وہ کر گئے, ہمارے بقا کے لیے وہ کام کر گئے, وہ کارنامے سر انجام دے گئے. اور اسی وجہ سے آج ہم سرخرو ہیں. اور میں چاہتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سے کوئی ایسا کام لے لے کہ یہ قوم بھی اٹھ کھڑی ہو ان حالات کے مقابلے کے لیے اور دنیا میں ایک عظیم قوم بن کے ابھرے. دیکھیں جب کرائسس آتے ہیں اور بڑی طاقتیں گرتی ہیں تو چھوٹی طاقتوں کے لیے موقع ملتا ہے. جب بڑے ہاتھی گرنا شروع ہوتے ہیں تو ایک راستہ بنتا ہے کہ چھوٹی قوتیں اوپر آتی ہیں, لیکن اوپر وہی قوتیں آتی ہیں جو اپنے اندر عزم و استقلال رکھتی ہیں. تو اگر عزم و استقلال ہوگا تو اس کرونا وائرس کے بعد جو معاشی بحران پوری دنیا میں آنے والا ہے, ہم اگر عزم و استقلال کے ساتھ مقابلہ کریں گے تو ہم اس میں سے راستہ بنائیں گے. اور ہم چھوٹی قوم ہیں, بظاہر ترقی پذیر ملک ہیں بظاہر, لیکن ہم ترقی یافتہ بن سکتے ہیں. اسی طرح سے انڈیویجولی بھی میں اپنے دوستوں سے کہوں گا کہ جو یہ سمجھتے ہیں کہ میں کمزور ہوں, مالی اعتبار سے کمزور ہوں, چھوٹی کمپنیاں ہیں جو سمجھتی ہیں کہ ہم بڑی کمپنیوں کے مقابلے میں کمزور ہیں, وہ مایوس نہ ہوں. جب اس طرح کی صورتحال آتی ہے تو چھوٹے لوگوں کو, کمزور لوگوں کو, کمزور یا چھوٹی کمپنیوں کو راستہ ملتا ہے کہ وہ آگے بڑھیں
اور اس جگہ بنی ہے اس میں اپنا راستہ تلاش کر کے اپنی جگہ بنائیں. تو چلتے ہیں بریک کی جانب. بریک کے بعد ہمارے مہمان علامہ سید محمد علی شاہ صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے اور ان سے بھی کچھ حالات پہ گفتگو کریں گے. یوم پاکستان بھی تھا کل جو ہم اس پہ گفتگو نہیں کر سکے پرسوں, تو انشاءاللہ آج ذرا پاکستان سے متعلق بھی بات کریں گے کہ اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان مبارک میں ہم یہ عظیم ملک عطا فرمایا. آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد. خوش آمدید ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے برکت رمضان نشریات کے ساتھ. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب سید محمد علی شاہ صاحب. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. خیریت سے آپ ٹھیک ہیں؟ اور فاخر ہیں ہمارے ساتھ ثنا خان, سے کلام بھی سنیں گے. پہلے بتائیے شاہ صاحب کیا حال ہے آپ؟ الحمدللہ. بہت گرمی ہے ویسے باہر. آج ہی کہتا کتاب ہے. عید کیسی گزرے گی اس دفعہ؟ لیکن یہ کہ پہلے سب سے پہلے یعنی بلا مبالغہ میں آپ کو خراج تحسین پیش کروں گا کہ اللہ رب العزت کا فضل اور کرم ہے جس طرح پورے رمضان لے کے چلے. میں نے تو کل رات کو فرسٹ ٹائم آپ کو اس یعنی کہ سیٹ کے حوالے سے پہلی مرتبہ دیکھا. نیوز چینل پہ تو دیکھتے تھے ماشاءاللہ, لیکن قربان ماشاءاللہ اللہ کا کرم ہے کہ اللہ کا خاص فضل ہے. بالکل اللہ تعالیٰ نے آپ کو فٹ رکھا ہوا ہے, فٹنس میں بھی, اور ماشاءاللہ بڑا ایک مجاہدہ اللہ کو ترقی اور عروج عطا فرمائے. ملک و قوم کی جو ملت کی آپ خدمت کر رہے ہیں اور جو آپ نے کول رکھا ہوا لوگوں کو اور ایک اچھا پیغام جا رہا ہے, میں سمجھتا ہوں یہ کسی نعمت سے کم نہیں. بے شک یہ اللہ تعالیٰ کام لے رہا ہے آپ حضرات کی دعاؤں سے. اچھا عید کے بارے میں بتائیں ذرا, بڑی مشکل عید ہے ویسے اس دفعہ. حقیقت ہے کہ اس وقت تو ایسا ہے نا کہ جو زکوٰۃ دے رہے تھے ان میں سے ایک تعداد ہے وہ زکوٰۃ لینے والی بن گئی حالات کے پیش نظر. کچھ ہماری ریاست کے جو ذمہ دار ہیں ان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے جو معاشی بحران تو پہلے ہی چل رہا تھا, کیونکہ ہم تو یہ کہہ رہے تھے شاید تبدیلی آئے گی. وہ تبدیلی ایسی آئی جو بیچارہ غریب تو رو ہی رہا تھا, یہ ایسی تبدیلی آئی کہ امیر غریب سب نے رونا شروع کر دیا. اور صحیح بات ہے, جب ایک فیکٹری کا اونر جس کے پاس 200-300 کا عملہ ہے جب وہ روئے گا تو پیچھے جو چھوٹا عملہ ہے وہ تو آٹومیٹک ٹوٹ گیا. نہیں وہ کہہ رہے تھے کہ ہم غریب اور امیر کا امتیاز ختم کر دیں گے, تو مجھے لگتا ہے امتیاز وہ یہ ختم ہو رہا ہے کہ غریب تو ٹوٹ ہی رہا ہے, انہوں نے امیر کو بھی توڑ دیا. تو یعنی میں سمجھتا ہوں اتنے برے حالات ہم نے پاکستانی تاریخ میں کبھی نہیں دیکھے. کورونا سے پہلے کی بات ہو رہی ہے, کورونا سے پہلے کی حالات ہیں, اور اب کورونا ہے تو بس ہماری بدقسمتی ہے کہ سر اس مرتبہ عید آپ کے سامنے ہے کہ آدمی ٹوٹا ہوا ہے, کیا وہ عید کرے گا؟ لوگوں کے گھر کے خرچے پورے نہیں ہو رہے, جس کے پاس کرائے کا مکان نہیں ہے, جو کرائے کے مکان پہ بیچارہ دھکے کھا رہا ہے, جس کے پاس بجلی کے بل کے پیسے نہیں ہیں, ایک تعداد ہے جو بے روزگار ہو گئی ہے. میں تو کہہ رہا ہوں اللہ معاف کرے, رمضان کے بعد میری اپنی جو ججمنٹ ہے ذاتی رائے کہ یہ چوری ڈاکہ فحاشی عریانی یہ بڑھے گی, کیونکہ لوگ غربت اور اسلام اور دین سے دوری کی وجہ سے اس طرف بدقسمتی سے چلے جاتے ہیں. تو حالات لے جاتے ہیں. اچھا پھر ہمارے جو بیچارے حکمران ہیں, کیونکہ یہ تو اے سی میں بیٹھتے ہیں, میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی ہمارا حکومت کا ہونا ہی چاہیے تھا. جب ریاست مدینہ کا جو دعوے دار ہے ان کو تو چاہیے تھا وہ لیاری آ کے بیٹھتے, ایک دن اورنگی جاتے, ایک دن وہ خدا کی بستی جاتے, انہوں سندھ کا ایک دورہ کرتے, پشاور کے جو دیہات ہے وہاں جاتے, ان کے ساتھ ان کو حالات دیکھتے, مگر ایسا کچھ نظر نہیں آیا. پہلے آپ چلے جائیں ہمارے جو حکمران تھے ان میں یہ تھا خوبی, یقین کریں وہ چلے جاتے تھے, وہ ان میں یہ خوبی تھی. ہم پیچھے چلے جائیں تو بدقسمت یہ یہاں دعوے ہی دعوے ہیں سر, صرف زبان سے وہ ہے, انہوں نے ہمیں یعنی باتوں میں مار دیا ہے. یعنی لوگ رو بھی نہیں سکتے, رونا بھی بنا, لوگ رونا بھی بنا ہے. اور سفید پوش آدمی تو میں کہہ رہا ہوں خدا کی قسم آپ کے سامنے ہے کہ وہ کیا کہاں جائے. تو مجھے نہیں لگتا یہ ظالم کی آہ سے بددعا سے بچنا, مظلوم کی آہ سے بددعا سے بچنا چاہیے. بہت برے حالات ہیں. عید کیا ہوگی سر, میرا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کے تو ابھی کھانے کے لالے پڑے ہیں, وہ عید کیا کریں گے. اور پھر اس دفعہ عید تو گھر میں گزارنی ہے, ویسے لاک ڈاؤن ہے, ریسٹورینٹ وغیرہ ہے نہیں, آپ گھوم پھر نہیں سکتے, تو گھر میں کڑ بھی چلتی رہتی ہے. اور حقیقت جو گھر والی ہے نا بیچاری, مائیں بہنیں بیٹیاں, سمجھ لیں یہ ان کے تو اعمال میں سمجھتا ہوں کہ وہ صبر آزما ثواب کما لیا, ان کے گناہ بھی سب دھل گئے ہوں گے آزمائش کی وجہ سے. اور انہوں نے ایک بڑا, میں سلام پیش کروں گا ماؤں کو, بہنوں کو, بیٹیوں کو, انہوں نے لاک ڈاؤن میں جس طرح گھر کو سنبھالا ہے. صحیح بات ہے, ہمارے معاشرے میں اسلام نے عورت کو بہت عزت دی ہے, تو ماشاءاللہ ہماری جو مائیں ہیں, بہنیں, بیٹی ہیں, ان کو خراج تحسین ہے. کیونکہ پاکستان میں, کیونکہ اسلام کا قلعہ ہے,
यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामी तरबियत होने की वजह से आप यकीन करें कि मैं समझता हूँ कि घरों का माहौल फिर भी जो यूरोप कंट्री में होगा, जो जहाँ पर इस्लाम नहीं है, जहाँ पर समझ लें कि मॉडर्न एक माहौल है, उनकी बानिस्बत पाकिस्तान में फिर भी एक बात है अपने शब्बीर भाई, आप ये नोट करें कि हमारे यहाँ फिर भी लोगों ने बड़ा सब्र थामुल किया। अगर हम कहें तो पाकिस्तानी कौम ने एक तारीखी कौम का किरदार अदा किया है। आप देख लें कोई रोडों पर कौम नहीं आई और कोई इस वक्त जो है ना यानी कि बहुत सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा किया है। तो अल्लाह करे कि हमारे जो रियासत के जिम्मेदारान हैं, खासतौर पर रियासत मदीना का दावा करना बड़ा आसान है, मगर इसको अप्लाई करना इस पर प्रैक्टिकल हाँ बहुत मुश्किल है। तो ये मैं समझता हूँ कि रियासत मदीना का नाम लेके भी कौम को धोखा नहीं दिया जाए। आप इतनी प्यारी रियासत का नाम ले रहे हैं जिसका समझ लें कि हुजूर अलैहिस्सलाम जिस मदीने में जलवा घर है, जो इस वक्त खित्ता पूरी कायनात में सबसे अफजल है, उसको आप उसका शहर का उस मुकद्दस जगह का नाम लेके क्या मैं कहता हूँ अल्लाह उसके रसूल को हम क्या मुंह दिखाएंगे। तो बड़ी एक बदकिस्मती। आप सीधे सीधे आप साफ सुथरी बात करें, आप यूरोप में रहे हैं, आप वहां पले बड़े हैं, आप वहां की बात करके कौम को पैगाम दें। अगर आप वहां की बात करें मदीने की तो हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ हैं। तो आप कम से कम आप जुम्मे में नजर आ जाते, किसी मस्जिद में नमाज में नजर आते, कहीं आप जाते। देखिए हमारे मजहबी तबके तो कुरान हदीस पढ़ने वाले जो भी मसलक से बालातर, कहीं भी कोई किरदार नजर नहीं आया। यानी बहुत बुरे जो हैं अपने ही हाथों हैं करतूत, सच है कि बुरे काम का अंजाम। यानी जैसी कौम होगी ऐसे हाकिम मुसल्लत। बिल्कुल, जैसे कौम होगी ऐसे हाकिम। फाखिर कलाम सुनाए, हुजूर मेरी तो सारी बहार आपसे। सुभान अल्लाह। हुजूर मेरी तो सारी बहार आपसे है, हुजूर मेरी तो सारी बहार आपसे है। मैं बेकरार था, मेरा करार आपसे है, हुजूर मेरी तो सारी मेरी तो हस्ती क्या है, मेरे गरीब नवाज। मेरी तो हस्ती क्या गरीब नवाज। जो मिल रहा है मुझे सारा प्यार आपसे है, जो मिल रहा मुझे सारा प्यार आपसे है। कहाँ वो ऐसे मदीना, कहाँ मेरी कहाँ वो ऐसे मदीना, कहाँ मेरी हस्ती। ये हाज़री का
سبب بار بار آپ سے ہے، یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے، میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے۔ اللہ کیا بات ہے، ماشاءاللہ۔ اچھا شاہ صاحب، یوم پاکستان بھی تھا 2 دن پہلے، پاکستان ہمیں رمضان مبارک میں ملا، سبحان اللہ، اور اتنی بڑی نعمت، اور مطلب یہ کہ نظریاتی طور پہ ہم نے اس ملک کو حاصل کیا، ایسے کسی نے تحفے میں نہیں دیا، اور ہزاروں لوگ اس میں قربان ہوئے، لاکھوں لوگوں نے سفر کیا، کروڑوں لوگ ہجرت کر کے آئے، اپنا سب کچھ چھوڑ کے آئے، ہمارے اکابرین نے بڑی محنت کی، کیا کہیں گے اس پر؟ اس میں اصل میں 2 باتیں میں عرض کروں گا۔ ایک تو شبیر بھائی حقیقت ہے کہ ہم تاریخ پاکستان کو پڑھتے ہیں تو ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، یعنی رواں کہ اس طرح کی قربانی، یعنی ہجرت مدینہ کے بعد یہ پہلی اسلامی ریاست ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان، جس کے لیے یعنی جو تاریخ میں کم سے کم 2 کروڑ خاندانوں نے اپنا گھر بار چھوڑ کر، یعنی زمینیں چھوڑ دی، پراپرٹی چھوڑ دی، غلہ چھوڑ دیا، وہ جس کپڑوں میں تھے، یعنی اور 2 کروڑ خاندانوں نے ہجرت کی۔ دوسرا کم و پیش 20 لاکھ جانے دے کر، 20 لاکھ، اور دوسرا میں تاریخ پڑھ رہا تھا، کم سے کم جو مورخین نے لکھا ہے 2 لاکھ بہنوں اور بیٹیوں کی عصمت دری ہوئی، اور نعرہ کیا تھا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ دستور رسالت کیا ہوگا؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو دیکھیں رونگٹے کھڑے ہو جاتے، کس طرح چاہیے، تو اس وقت کی وقت ہے جب اعلان ہوا، نکلے، جو اس سے پہلے سے جدوجہد چل رہی ہوگی، جو قیدیں، صعوبتیں، اب ہندو اور انگریز، یہودی اور کرسچن اور ہندوؤں کے نرگے میں رہ کے اس وقت جو مسلمانوں نے قربانی دی ہوگی، جب یہ شروع ہوا ہوگا، ہمارے اکابرین ماشاءاللہ محدث علی پوری، پیر جماعت علی شاہ صاحب، پیر میر علی شاہ صاحب، اور بڑی بڑی ہستیاں جن کی تاریخ میں نام، نورانی میاں کے والد گرامی، بڑی عظیم شخصیات۔ میرا مطلب یہ ہے کہ ایک تو، اور پھر دن ہمیں کون سا ادا ہوا؟ 27۔ میں اس پہ ایک علم العداد کی بھی بات کروں گا کہ دیکھیں 27 رمضان المبارک، 7 اور 2 9 کا عدد، 9 کا عدد سب سے بڑا ہے، ٹھیک ہے، 9 کا عدد سب کے بڑا، 7 اور 2 9۔ اب آپ آ جائیں، وہ ہستی صدیق اکبر حاضر ہوتے کہتے ہیں فدا کا امی وابی یا رسول اللہ، عمر فاروق حاضر ہوں عرض کریں فدا کا امی وابی یا، عثمان غنی حاضر ہوں فدا کا امی وابی یا رسول اللہ، مولا کائنات حاضر ہوں یہی نعرہ فدا کا امی وابی یا، عشرہ مبشرہ حاضر ہوں یہی، بدری صحابہ حاضر ہوں یہی، شہداء اصحاب احد حاضر ہوں یہی، تمام حاضر ہوں یہ نعرہ لگائیں۔ مگر قربان جائیے، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آپ کی شہادی آتی تو حضور عرض کرتے فدا کی امی وابی یا فاطمہ، تو سیدہ فاطمہ کا عدد بھی 9 ہے، اچھا، سیدہ فاطمہ کا عدد بھی 9 ہے۔ پھر قربان یہ سیدہ کائنات ہے۔ اب آ جائے جنتی نوجوانوں کے سردار امام حسن اور حسین 4 اور 5، ان دونوں کے عدد ملاتے ہیں وہ بھی 9 ہے، اچھا۔ اب سب سے بڑھ کر خالق کائنات عرش عظیم کا جو رب ہے، اس کے صفاتی نام جو مشہور ہیں وہ ہے، ویسے تو لا تعداد ہے، کئی بیان کے، وہ 99 99 9 9 18 8 اور 1 9۔ تو یہ 7 اور 2 میں جو علم العداد کے حساب سے پاکستان تا قیامت رہے گا۔ پہلے ہم یہ مایوسی ختم کرتے ہیں علم العداد کی روشنی، اور دوسرا اور پھر رمضان المبارک پاکستان تا قیامت بننے کے لیے بنا ہے، تو ہم امید کی طرف بھی جاتے ہیں، پہلا ہمارا یہ، تو پاکستانی زمین سونا اگلے گی، یہ تاریخ
مورخین لکھ گئے پاکستان میں نعمتوں کی کثرت ہوگی. یہ وقت آئے گا پاکستان جو کہے گا وہ ہوگا کہ شہداء کا لہو ہے, وہ اللہ رسول کے نام پہ آئے تھے, وہ خالی کسی حکومت کرنے یا وراثت لینے یا وہ مال و دولت کے لیے نہیں آئے تھے, انہوں نے اللہ رسول کے نام پہ ہجرت کی. تو یہ 20 لاکھ جانے سر ضائع نہیں جائیں گے. ان بہن بیٹیوں کی عصمت دری ہوئی ہے, وہ ضائع, ماؤں نے اپنے حمل ضائع کیے, وہ ضائع نہیں جائیں گے. سر کتنی تکلیف دہ معاملہ ہے. پھر 2 کروڑ لوگ بے سر و سامانی کے حال ہیں, اس میں کتنے اللہ کے محبوب بھی ہوں گے سر. اب میں کہتا ہوں, اور پھر ہمارے پاس جو ہستی ہے یعنی داتا گنج بخش علی حجویری ہے, جہاں خواجہ غریب نواز بھی فیض کے لیے آ رہے ہیں, جہاں شیخ الاسلام بابا فرید الدین گھٹنوں کے بل آتے ہیں. لوگوں نے کہا حضرت پاؤں نہیں رکھ رہے, کہا یہ فرشتے نور انوار و تجل فرید پاؤں رکھے گا. تو ہمارے پاس سب کچھ ہے, ہمارے پاس خدا کی صرف ایک عزم کی کمی ہے, توکل کی کمی ہے, یقین کی کمی ہے. تو اب آ جائیں, پہلے ہم ہماری قوم مایوسی ختم کر دیں. 27 رمضان ہے, انشاءاللہ یہ لہو ضائع نہیں جائے گا. لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انہ هو الغفور الرحیم فإن مع العسر یسرا. دشواری کے بعد آسانی. تو مجھے تو یقین ہے یہ حالات ہمیں مضبوط کر رہے ہیں. یہ ظالم جو حکمرانوں کا دور ہمارے پاس گزر رہا ہے, یہ ہمیں مضبوط چٹان بنا رہا ہے, ٹوٹے ہوئے لوگوں کو کھڑا کر رہا ہے, جینا سکھا رہا ہے. ہم فاقوں پہ جینے والی قوم ہے. ہمارے آقا نے پیٹ پہ 2 پتھر باندھے, اسلام میں تربیت شروع سے ہمارے آقا نے کر دی. تو یہ ہے پاکستان تو کہیں نہیں جائے گا, کچھ نہیں ہوگا اس ملک, کچھ بھی نہیں ہوگا. اب دوسری بات پر آ جائیں. اب حیا ان کو کرنی ہے جو ادارے کے ذمہ داران ہیں, ان کو ان کا لہو پکار رہا ہے. ان کو وہ 2 کروڑ لوگ منتظر ہیں ان سے کہ ہم نے اپنا سب کچھ چھوڑ کے ہم یہاں آئے تھے. ان 20 لاکھ جانے جنہوں نے لہو اپنا جان ہتھیلی پہ رکھی, اپنا خون بہایا اور فخر کیا, خوشی کی, کسی ماں نے منہ نہیں بنایا, وہ 20 لاکھ جانے ہم سے تقاضا کر رہی ہیں. وہ بہنیں بیٹیاں جو بے آبرو ہوئی تھے, ان کی امید تھی, وہ کہہ رہی ہم پاکستان کے لیے نکلے, اسلام کے, اسلامی جمہوریہ پاکستان. ہجرت مدینہ کے لیے, اسلام کے لیے سب سے بڑی ہجرت ہے. تو جو ہمارے سپہ سالار ہیں, جو ہمارے وزیر اعظم ہیں, صدر ہیں, گورنر ہیں, سینیٹر ہیں, MNA, ان پہ بڑی ذمہ داری عائد ہے. خدا کی قسم ان سے قیامت میں پوچھا جائے گا. ہم اللہ رسول کو کیا منہ دکھائیں گے, اور خاص طور پہ ان شہداء کو وہ ہم سے پوچھیں گے کہ وہ ہمارا گریبان پکڑیں گے, شبیر بھائی آپ کا بھی ہمارا بھی, کہ ہم نے تو, ہمارا مستقبل تو آپ تھے, ہم نے جانے تو اس لیے دی, ہم نے اپنے حصے کا کام کر لیا, آپ نے کیا کیا. تو یہ ان پہ بہت بڑی ذمہ داری ہے خدا کی قسم. تو ہمارے تمام گورنر, وزیر اعلیٰ, DC, کمشنر, جتنے عہدیداران ہیں, ان سے پوچھا جائے گا. ابھی تو کل دیکھیں دیارے کے واقعہ, کورونا, اب تو لوگ جانوروں کی طرح مر رہے ہیں سر, مچھروں کی طرح مر رہے ہیں, یعنی کہ گاجر مولی کی طرح لوگ کٹ رہے ہیں. کل آپ دیکھیں کیا عالم تھا. یعنی کہ خدا, میں کہتا ہوں ہمارے لیے, میں اس میں یہ 2-3 اشعار پڑھوں گا کہ اللہ کرے, بس ہمارے پاس تو ایک ہی سہارا ہے. وقفے کے بعد اشعار بھی سنیں گے اور مزید گفتگو جاری رکھیں گے مختصر سے وقفے کے بعد.